अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी ईस्टर्न गर्ल फैमिली। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में हिम्मत, खुद एतमादी और मुस्बत तब्दीली चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। सबसे पहले दिल की गहराइयों से आप सबका शुक्रिया कि आप आहिस्ता आहिस्ता इस खूबसूरत सफर का हिस्सा बन रहे हैं। ये एक नई उम्मीद है क्योंकि आपकी मोहब्बत और सपोर्ट के बगैर ईस्टर्न गर्ल कुछ भी नहीं। तो आइए मिलकर एक और ऐसा सबक सीखते हैं जो शायद आपकी ज़िंदगी का अगला बेहतरीन कदम बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का व्लॉग जो है स्टार्ट होता है शाम के टाइम। ये शाम का खाना जो है खाना बनाया है, इसमें कीमा आलू का सालन बनाया है, साथ में लस्सी थी और फिर कुछ बर्तन पड़े हुए थे दिन के, वो साथ साथ धोए। और साथ साथ मैंने आज आपके लिए एक बहुत ही अच्छा टॉपिक जो है वो बहुत ही रिसर्च के बाद जो है वो आप लोगों के लिए सिलेक्ट किया है। तो देखते हैं आज हम किस पे बात करने जा रहे हैं और आज उससे हमें क्या सबक मिलता है। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि सिर्फ 3 आदतें ऐसी हैं जो एक औरत की पूरी ज़िंदगी बदल सकती हैं, तो क्या आप यकीन करेंगी? हैरानकुन बात यह है कि बहुत सी ख़वातीन ये सबक उस वक्त सीखती हैं जब बहुत देर हो चुकी होती है। कुछ रिश्ते खो देती हैं, कुछ अपना एतमाद और कुछ अपनी खुशी। लेकिन अगर आप आज ये 3 बातें समझ लें तो शायद आप अपनी ज़िंदगी के बहुत सी गलतियों, दुखों और पछतावा से बच सकती हैं। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि तीसरी बात वो है जिसे समझ लेने के बाद आप खुद को पहले जैसा महसूस नहीं करेंगी। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगी। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अपनी रहमत और हिफाजत में रखे, आमीन। आज मैं आपसे ऐसी 3 बातें शेयर करने जा रही हूँ जो काश हर औरत अपनी 30 साल की उम्र से पहले सीख ले, क्योंकि ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हमें दूसरों की वजह से नहीं होती, बल्कि उन बातों की वजह से होती है जो हमें किसी ने वक्त पर सिखाई ही नहीं। हो सकता है आज की इस वीडियो में कोई एक जुमला आपकी सोच बदल दे, हो सकता है आज आपको अपने किसी सवाल का जवाब मिल जाए, और हो सकता है यही वीडियो आपको खुद से दोबारा मोहब्बत करना सिखा दे। इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आखिरी बात वो है जिसे समझ लेने के बाद शायद आप खुद को कमज़ोर महसूस ना करें। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर अपनी आज की गुफ्तगू शुरू करते हैं। क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ ख़वातीन हर मुश्किल में भी पुरसुकून बावकार नज़र आती हैं, जबकि कुछ मामूली मामूली बातों पर भी टूट जाती हैं। फ़र्क खूबसूरती, दौलत या किस्मत का नहीं होता, फ़र्क सिर्फ चंद ऐसी आदतों और सोचों का होता है जो वक्त के साथ सीख लेती हैं। अगर आपकी उम्र अभी 30 साल से कम है तो आज की ये वीडियो शायद आपकी ज़िंदगी बदलने वाली साबित हो। अगर आप 30 से बड़ी हैं तो यकीन करें ये बातें सीखने के लिए कभी देर नहीं होती। आइए जानते हैं वो 3 अहम चीज़ें जो औरत को 30 साल की उम्र से पहले ज़रूर सीख लेनी चाहिए। पहली बात, खुद की इज़्ज़त करना सीखें, चाहे दुनिया आपकी कदर करे या ना करे। नफ्सियात हमें बताती है कि जो इंसान अपनी कदर खुद नहीं ना करता, वो हमेशा दूसरों से अपनी अहमियत बनवाने की कोशिश करता रहता है। और ऐसी औरत हर वक्त ये सोचती रहती है कि लोग उसके बारे में क्या सोच रहे हैं। वो दूसरों को खुश करने के लिए अपनी खुशी कुर्बान कर देती है। वो नहीं कहना चाहती है मगर डर के मारे हाँ कह देती है। आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी असल जो उसकी शख्सियत है वो खोने लगती है। याद रखें, खुददारी गुरूर नहीं होती। खुददारी का मतलब है कि आप अपनी इज़्ज़त, अपने वक्त, अपनी सेहत और अपने जज्बात की हिफाजत करें। हर रिश्ता खूबसूरत होता है मेरी माँ बहनों, लेकिन कोई भी रिश्ता इतना अहम नहीं कि आप अपनी पहचान ही खो दें। अगर कोई शख्स सिर्फ इस वक्त आपकी कदर करता है जब आप उसकी हर बात माने, तो मसला आप में नहीं उस रिश्ते में है। अपने लिए वक्त निकालें, अपनी पसंद जानें, अपने फैसलों पर एतमाद करें। जब आप खुद अपनी इज़्ज़त करेंगी तो दुनिया भी आहिस्ता आहिस्ता आपकी इज़्ज़त करना सीख जाएगी। दूसरी बात, अपने जज्बात को समझना और संभालना सीखें। देखिए मेरी बहनों, हर इंसान को गुस्सा आता है, सबको पता है। हर इंसान उदास होता है, हर इंसान को कभी ना कभी तन्हाई महसूस होती है, मगर मजबूत औरत वो नहीं होती जो कभी रोती ना हो। मजबूत औरत वो होती है जो अपने जज्बात की गुलाम नहीं बनती। जैसे कि जब कोई आपको नज़रअंदाज कर दे तो फ़ौरन खुद को बेवकूफ़ ना समझे। जब कोई तनकीद करे तो फ़ौरन ये ना सोच ले कि आप तो नाकाम है। अक्सर हमारी तकलीफ़ जो है वो हकीकत से ज़्यादा हमारे अपने ख्यालात पैदा करते हैं। नफ्सियात में इसे इमोशनल रेगुलेशन कहा जाता है, यानी रद्द अमल देने से पहले अपने जज्बात को समझना। जब भी कोई मुश्किल सूरत हाल आए, खुद से 3 सवाल पूछे। क्या मैं जो महसूस कर रही हूँ वो हकीकत है या सिर्फ एक एहसास है? नंबर 2, क्या एक हफ्ते बाद भी ये मसला उतना ही बड़ा लगेगा? नंबर 3, और क्या मेरा रद्द अमल मेरी ज़िंदगी आसान बनाएगा या मज़ीद मुश्किल? ये 3 सवाल आपको कई गलतफहमियों से बचा सकते हैं, कई गलत फैसलों से बचा सकते हैं। याद रखें, फैसले गुस्से में ना करें, वादे खुशी में ना करें, और अपने बारे में राय उदासी में ना बनाएं, क्योंकि जज्बात बदल जाते हैं लेकिन उनमें किए गए फैसले अक्सर देर तक साथ रहते हैं।
تیسری اور امپورٹنٹ بات، اپنی خوشی کی ذمہ داری خود لینا سیکھیں۔ یہ شاید سب سے ایک اہم سبق ہے میری بہنوں۔ بہت سی خواتین پوری زندگی اس انتظار میں گزار دیتی ہیں کہ کوئی آئے گا اور انہیں مکمل خوشی دے گا، کوئی اچھا دوست، کوئی بہترین شریک حیات، کوئی اچھی نوکری، یا کوئی ایسا دن جب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ آج خوش رہنا نہیں نہ جانتی تو کل بھی خوش رہنا مشکل ہوگا۔ خوشی کسی منزل کا نام نہیں ہوتا، یہ روزانہ کیے جانے والے چھوٹے چھوٹے فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنی نیند پوری کرنا، کچھ نیا سیکھنا، مطالعہ کرنا، اپنے رب سے تعلق مضبوط کرنا، اور ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا جو آپ کو ذہنی سکون دے۔ یہ سب چیزیں آہستہ آہستہ آپ کے اندر ایک مضبوط شخصیت بناتی ہیں۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں میری بہنوں، ماؤں، بیٹیوں، جو عورت اپنی خوشی کی ذمہ داری دوسروں پر ڈال دیتی ہے نا، وہ اکثر مایوس رہتی ہے، اور جو عورت اپنی خوشی خود بنانا سیکھ لیتی ہے وہ اپنے مشکل حالات میں بھی امید کا چراغ جلائے رکھتی ہے۔ تو آپ کو ہر چیز کامل ہونے کا انتظار نہیں کرنا میری بہنوں، آپ کو آج سے بہتر فیصلے کرنا شروع کرنے ہیں۔ تو 30 سال کی عمر کوئی جادوئی لکیر نہیں ہے، لیکن یہ وہ وقت ضرور ہے جب انسان سمجھنے لگتا ہے کہ زندگی صرف دوسروں کو خوش کرنے کا نام نہیں ہے۔ اگر آپ آج صرف یہ 3 باتیں سیکھ لیں، اپنی عزت کرنا، اپنے جذبات کو سمجھنا، اور اپنی خوشی کی ذمہ داری خود اٹھا لینا، تو یقین کریں آپ نہ صرف ایک مضبوط عورت بنے گی بلکہ ایک پرسکون، باوقار اور بااعتماد شخصیت بھی بن جائیں گی۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں، خوبصورتی وقت کے ساتھ بدل جاتی ہے، دولت کم یا زیادہ ہو سکتی ہے، لیکن اچھی سوچ، مضبوط کردار اور خود پر یقین وہ سرمایہ ہے جو ہر عمر میں آپ کے ساتھ رہتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور شیئر کریں تاکہ یہ میرا پیغام مزید خواتین تک پہنچ سکے، اور اگر آپ ایسی نفسیاتی، جذباتی اور زندگی بدل دینے والی ویڈیوز دیکھنا چاہتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ایسٹرن گرل کو سبسکرائب کریں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ میری بہنوں، اگر آج کی گفتگو نے آپ کے دل کو ذرا سا بھی سکون دیا ہو، اگر آپ کو لگا ہو کہ یہ باتیں واقعی زندگی میں کام آ سکتی ہیں، تو اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا۔ آپ اکثر ویڈیو دیکھتی ہیں، سنتی ہیں اور پھر چلی جاتی ہے، نہ کوئی کمنٹ دیتی ہے، نہ کوئی لائک، نہ کوئی سبسکرائب۔ آپ کی چھوٹی سی ایک عادت سے میرا حوصلہ ہوگا، اور میں مزید اچھے سے اچھے جو ہے نا وہ کانٹینٹ آپ کے سامنے لے کر آؤں گی، پوری ایمانداری کے ساتھ اور پوری جوش و ولولے کے ساتھ۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کسی ایک ایسی بہن تک پہنچ جائے جسے آج انہیں واقعی الفاظ کی ضرورت ہو، اور آپ کا یہ کام، آپ کا یہ ایک شیئر، آپ کا ایک یہ لائک، ایک سبسکرائب اس کی جو ہے وہ زندگی بدل رہے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، کیونکہ جتنی آپ اچھی بات آپ کے ذریعے کہیں پھیلتی ہے تو اس کا ثواب آپ کو بھی اتنا ہی ملتا ہے۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ ہم اس طرح محبت، نفسیات، خود اعتمادی اور ایک باوقار زندگی کے بارے میں دل سے باتیں کرتے رہیں تو میرے ساتھ ضرور جڑیں۔ آخر میں دل سے آپ سب کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو سکون عطا فرمائے، آپ کے نصیب میں عزت، محبت اور آسانیاں لکھ دے، ہر بری نظر، ہر مایوسی اور ہر دکھ سے آپ کی حفاظت فرمائے۔ اللہ آپ کو ایسی طاقت دے کہ آپ ہر مشکل کا سامنا حوصلے سے کریں، اور ایسی حکمت دے کہ آپ ہمیشہ اپنے لیے بہترین فیصلے کر سکیں۔ آپ کے والدین، آپ کے گھر، آپ کے رشتوں اور آپ کے خوابوں میں اللہ تعالیٰ بے شمار برکتیں عطا فرمائے، اور آپ کی ہر جائز دعا اپنے بہترین وقت پر قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی قدر کیجیے، اور ہمیشہ یاد رکھیے آپ کی اصل خوبصورتی آپ کے کردار، آپ کی سوچ اور آپ کے وقار میں ہے۔ اللہ حافظ میری پیاری بہنوں، ہم پھر ملیں گے ایک نئی اور خوبصورت گفتگو کے ساتھ، تب تک